बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा शहर इक़दार से एक और व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आज 7 फरवरी है। 7 फरवरी है आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आइनी बेंच के सामने इमरान खान साहब की एक दरख्वास्त लगी हुई थी और इस दरख्वास्त में आइनी बेंच ने इमरान खान के हक़ में फ़ैसला दे दिया है। और इस आइनी बेंच की जो सरबराही कर रहे हैं वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान कर रहे हैं। और जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में इस बेंच ने इमरान खान के हक़ में फ़ैसला दिया। और ये फ़ैसला कैसे दिया और दरख्वास्त क्या थी, इस पर बात करेंगे। और फिर जस्टिस मुनीब अख्तर, जो एक तवील मुद्दत से उन्होंने चुप का रोज़ा रखा हुआ था, वो चुप का रोज़ा उन्होंने तोड़ दिया है और बताया है कि मैं खामोश क्यों था। उन्होंने इस पर बात करेंगे कि उन्होंने चुप का रोज़ा तोड़ते हुए क्या कहा है। और फिर आपको बताएंगे कि एक तबाहकुन रिपोर्ट शाया हुई है जो 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात हुए, जिसमें उस रिपोर्ट में ये बताया गया कि सितंबर 2024 तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इंतखाबात के नताइज तब्दील करता रहा। उस पर बात करेंगे। और उस तबाहकुन रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि अब जो सितंबर 2024 में फरवरी 2024 में इंतखाबात हुए थे, उसमें धांधली के कितने तरीके इस्तेमाल किए गए, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि जस्टिस मुनीब अख्तर, जो 26वीं आइनी तरमीम आने के बाद सबसे पहले जब 26वीं आइनी तरमीम आई, जस्टिस जहिया आफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, तो एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मंसूर शाह ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जहिया आफरीदी के सामने ये बात रखी कि आप 26वीं आइनी तरमीम पर फुल कोर्ट तश्कील दे और इसको सुने। फुल कोर्ट तश्कील देकर इस मामले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुने, क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम बुनियादी तौर पर बुनियादी इंसानी हकूक़ से मुतसादम है। लेकिन उस वक़्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वो फैसला बुलडोज कर दिया था। अमूमन ये होता था कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी में जो फैसला होता था, अक्सरियत का जो फैसला होता था, उस पर उसकी बात मानी जाती थी। माजी में भी ऐसा होता रहा कि जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी बनाई गई थी, वो एक्ट लाया गया था, कमेटी बनी जस्टिस चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस जाज रसल, जस्टिस मंसूर शाह पर मुश्तमिल। तो जस्टिस मंसूर शाह और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अक्सरियत में एक तरफ वोट दिया करते थे। और फिर वही होता था, जस्टिस जाज हसन जब इख्तलाफ करते थे तो मिनट्स जो इख्तलाफी मिनट्स वो सामने नहीं आते थे, लेकिन वो फिर ख़त की सूरत में जस्टिस जाज हसन वो मिनट्स सामने लाया करते थे। लेकिन जब 26वीं आइनी तरमीम आई तो जस्टिस मंसूर शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने, जो सबसे पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी का इजलास हुआ, उस इजलास में ये दो मेंबरान ने भारी अक्सरियत से ये फैसला किया, अक्सरियती फैसला किया कि और जस्टिस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस जहिया आफरीदी से उन्होंने कहा कि आप 26वीं आइनी तरमीम पर फुल कोर्ट तश्कील दें, नहीं दी। उसके बाद से लेकर जस्टिस मुनीब अख्तर ने चुप का रोज़ा रखा हुआ था, वो बोल नहीं रहे थे। लेकिन गुज़श्ता रोज़ हमें पता चला, और जस्टिस मुनीब अख्तर पिछले कई दिनों से जुडिशल कमीशन के इजलास में भी शिरकत नहीं कर रहे। जब हमने एक साफ़ी को जब इस बारे में पता चलता है तो फिर साफ़ी उस खबर की खोज में लग जाता है कि और हक़ाइक़ तक पहुँचने की कोशिश करता है कि असल हक़ाइक़ क्या है, क्योंकि जस्टिस मुनीब अख्तर मेंबर हैं जुडिशल कमीशन के और अहम मेंबर हैं। लेकिन जब मैंने खोज की इस हवाले से तो मुझे पता चला, और जो हक़ाइक़ सामने आए वो ये सामने आए हक़ाइक़ कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि ये जुडिशल कमीशन जो है ये एक फ्रॉड है, मैं अपना वोट करके क्या करूँगा। इसलिए वो जुडिशल कमीशन के इजलास में शिरकत नहीं कर रहे और ना अपना वोट दे रहे हैं। पिछले कई इजलास से वो इसमें शिरकत नहीं कर रहे। मालूम हुआ कि वो किताबें पढ़ रहे हैं और अपना ज़्यादातर वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाइब्रेरी में गुजारते हैं। अगर लाइब्रेरी में उनका वक्त ना गुजरे तो दुनिया भर से यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो उनका अमला है वो ये बताता है, उनके साथ जो लोग हैं वो ये बताते हैं कि हम रोज़ाना की बुनियादों पर किताबें वसूल करते हैं। वो दुनिया भर से किताबें मंगवाते हैं और पढ़ रहे हैं। आजकल वो किताबें पढ़ने उनका वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाइब्रेरी में या अपने चैम्बर में बुक्स रीडिंग में गुजरता है। वो कहते हैं कि ये मैं अपना वोट ज़ाया नहीं करना चाहता। ये जो
26ویں آئینی ترمیم لائی گئی ہے، یہ عدلیہ کو اس کی آزادی سلب کی گئی ہے، اس کی آزادی، اس کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا ہے، اور اس کو عدلیہ کو بازیچہ اطفال بنا دیا گیا ہے۔ لیکن ان کا یہ ماننا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ وقت ایک جیسا نہیں رہے گا، میں وقت کا انتظار کر رہا ہوں۔ انہوں نے جسٹس منصور شاہ کو بھی یہ مشورہ دیا تھا کہ وقت کا انتظار کریں، وقت بدلے گا، اور 26ویں آئینی ترمیم جو بالخصوص عدلیہ کے حوالے سے ہے وہ رول بیک ہوگی، وہ واپس جائے گی۔ بالآخر انہوں نے اس کا یہ ریزن بتایا اور یہ بات بتائی۔ تو ناظرین میں آتا ہوں اپنی دوسری سٹوری کی طرف۔ دوسری سٹوری میں آپ کو ناظرین بتائیں کہ 8 فروری کو پہلے تو فافن لگاتار، جو 8 فروری 2024 کو انتخابات ہوئے تھے، اس پر فافن لگاتار رپورٹنگ کر رہا تھا، لگاتار وہ اپنی آڈٹ رپورٹس شائع کر رہا تھا۔ حکومت پاکستان جو یہ فارم 47 کی الاسٹک شدہ شلواریں پہن کر، جن کو 25 کروڑ عوام کی گردنوں پر مسلط کیا گیا ہے، انہوں نے اپنے تئیں کوشش کی کہ فافن کو مینج کیا جائے، لیکن فافن مینج نہیں ہو سکا۔ اب تو پتن نے بھی تباہ کن رپورٹ شائع کی ہے اور بتایا ہے کہ 8 فروری 2024 کو جو انتخابات ہوئے، اس میں 64 نئے طریقوں سے دھاندلی کی گئی، نئے طریقے آزمائے گئے، اور ان کو آزما اس پر ان کو اپلائیڈ کر کے دھاندلی کی گئی، دھاندلی نہیں بلکہ دھاندلا کیا گیا۔ اور سب سے تباہ کن خبر یہ ہے کہ سپٹمبر 2024 تک الیکشن کمیشن آف پاکستان اپنے نتائج تبدیل کرتا رہا۔ یہ انہوں نے جو رپورٹ دیا، میں ان کے کچھ چیدہ نکات پڑھ کے آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ پر شائع شدہ انتخابی نتائج برائے جنرل الیکشن 2024 کا پتن نے آڈٹ کیا ہے، جس میں انتہائی تشویشناک رجحانات سامنے آئے ہیں۔ الیکشن کمیشن ستمبر 2024 تک اپنی ویب سائٹ پر انتخابی نتائج کے فارم تبدیل کرتا رہا۔ الیکشن کمیشن الیکشن ایکٹ 2017 اور الیکشن رولز 2017 میں دی گئی زیادہ تر لازمی ڈیڈ لائنز پوری کرنے میں ناکام رہا، خاص طور پر وہ رولز جو انتخابی نتائج کے اعلان کے اوقات اور تاریخوں کے بارے میں واضح ہدایات دیتے ہیں۔ ماضی کے برعکس الیکشن کمیشن نے انتخابات کے 1 سال بعد ووٹ ڈالنے والے بھی مرد اور خواتین ووٹرز کے الگ الگ ٹرن آؤٹ کا اعلان نہیں کیا۔ وہ آگے لکھتا ہے، یا تو یہ الیکشن کمیشن کی نااہلی کا نتیجہ ہے، یا کمیشن نے دھاندلی چھپانے کی کوشش کی، یا دہنو۔ لاہور کے متعدد قومی حلقوں کے سینکڑوں پولنگ اسٹیشن پر رائے دہندگان کا ٹرن آؤٹ 80% سے زیادہ تھا، کچھ میں 100% سے بھی زیادہ تھا، جو ناممکن ہے، لیکن ان کے متعلقہ صوبائی حلقوں کے مشترکہ پولنگ اسٹیشن پر ٹرن آؤٹ اوسطاً 40% تھا۔ کچھ حلقے ایسے تھے جن پر ٹرن آؤٹ 80% اور کچھ حلقے ایسے تھے جن پر 100% سے بھی زیادہ تھا۔ لیکن جب جوائنٹلی یہ پتن یہ کہتا ہے کہ جب جوائنٹلی اس پر آڈٹ کیا گیا کہ ان کے نیچے جو جوائنٹلی پروونشنل حلقے تھے، اس میں 40% ٹرن آؤٹ۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہے اس پر ٹرن آؤٹ 100% ہو، اور جو صوبائی اسمبلی کی سیٹ ہے اس پر ٹرن آؤٹ 40% ہو؟ اگر ایک ووٹر ووٹ ڈالنے کے لیے کسی پولنگ اسٹیشن میں جاتا ہے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ ووٹ پولنگ اسٹیشن وہ قومی اسمبلی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ ڈالے اور صوبائی اسمبلی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہ ڈالے۔ یہ تو ناممکن ہے، یہ تو ہو نہیں سکتا، لیکن یہ ایک دھاندلی کا طریقہ تھا۔ یہ رجحان پنجاب اور کراچی میں زیادہ پایا گیا۔ پتن کے مطابق جنرل الیکشن 2024 میں اول ٹرن آؤٹ مختلف تنظیموں کے مختلف اندازوں سے کہیں کم ہونے کا امکان ہے، کیونکہ قومی اور صوبائی حلقوں کے ہزاروں مشترکہ پولنگ اسٹیشنوں پر ٹرن آؤٹ کا فرق 40% سے زیادہ پایا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فل بینچ کے احکامات کے باوجود پارلیمنٹ اور 2 صوبائی اسمبلی میں خواتین اور غیر مسلموں کے لیے 5 درجن سے زیادہ نشستیں خالی پڑی ہیں۔ یہ جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا تھا، پتن یہ کہتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ دیا، حکم دیا کہ یہ نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہیں، لیکن اس وقت بھی قومی اسمبلی میں وہ نشستیں خالی پڑی ہوئی ہے۔ اور اس کے برعکس 26ویں آئینی ترمیم جب لائی گئی، ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ جب یہاں پر 26ویں آئینی ترمیم کی انیشلی سماعت ہوئی تھی تو اس میں جسٹس عائشہ ملک نے یہ سوال رکھا تھا سامنے کہ آیا 26ویں آئینی ترمیم میں کیا ہاؤس پورا تھا، جس میں بتایا گیا کہ سینٹ میں
خیبر پختونخوا کی نمائندگی نہیں تھی، اوس نامکمل تھا۔ قومی اسمبلی کے 70 حلقوں کے 421 پولنگ اسٹیشنوں پر 0 یا 50 سے کم ووٹ پڑے، لیکن الیکشن کمیشن اس معاملہ کی تحقیقات کرانے یا ان پولنگ اسٹیشنوں پر دوبارہ پولنگ کرانے کے اپنے اختیار کا استعمال نہیں کیا۔ الیکشن کمیشن نگران حکومتیں اور موجودہ مخلوط حکومت نے موجودہ حکمران اتحاد کی جیت یقینی بنانے کے لیے انتخابات میں ہیرا پھیری کی، جبر و دھاندلی کے 64 نئے طریقے، نئے ذرائع استعمال کیے گئے۔ ووٹوں میں دھاندلی اور ہارنے والوں کی جیت کے درمیان کئی معاملات میں براہ راست تعلق نظر آتا ہے۔ انتخابات سے پہلے اور ووٹنگ کے دن کے ذرائع اور ووٹوں میں دھاندلی کا مقصد مثبت نتائج حاصل کرنا تھا، اور انتخابات کے بعد ہونے والی دھاندلی کا مطلب یہ ہے کہ ارباب اختیار چوری شدہ عوامی مینڈیٹ کو بچانے میں مصروف ہے۔ ناظرین، میں ایک آپ کو بتاتا ہوں، مجھے ایک آر او ملے، یہ پشاور سے، جہاں سے یہ پاکستان تحریک انصاف کے پہلے تھے وہ نور عالم، اور اب کی بار انہوں نے جمعیت علماء اسلام سے انتخابات میں حصہ لیا تھا۔ اس آر او کا یہ کہنا تھا کہ 30,000 ووٹ حاصل کیے نور عالم نے، لیکن مجھے رزلٹ تبدیل کرنے کا کہا گیا، میں پہلے نہیں مانا، پھر اس کے بعد پھر میں نے جب دھمکی کے تمام تر ذرائع، کن پٹی پر بندوق، فیملی کو ٹارچر، دوسرا تیسرا سب کیا گیا، تو پھر میں نے 30,000 کے آگے ایک ڈال دیا، یعنی 1,30,000 ووٹ نور عالم کو دے دیے گئے، اور اس طرح نور عالم کی جیت کو یقینی بنایا گیا۔ میں نے یہ صرف آپ کو ایک ایگزامپل دی ہے، اور اس آر او کا یہ کہنا ہے کہ مجھے تحفظ دیا جائے، میری نوکری جانی جاتی ہے تو جائے، اگر مجھے میری فیملی کا کوئی تحفظ دے تو میں پریس کانفرنس کر کے یہ بات سارے جو کچھ ہوا الیکشن 2024 میں، 8 فروری 2024 میں، اور جس طرح سے مجھ سے رزلٹ تبدیل کروایا گیا، میں پریس کانفرنس کے ذریعے یہ سارے پوری قوم کو بتانے کے لیے تیار ہوں۔ یہ کہنا تھا اس آر او کا۔ یہ تو میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دی ہے۔ پورا پاکستان، خیبر سے لے کر کراچی تک، کوئٹہ سے لے کر لاہور تک، پورے پاکستان میں دھاندلی کی جو نئی ایگزامپل سامنے آئی ہے۔ تمام سیاسی جماعتیں سراپا احتجاج ہے، سوات سے لے کر رحیم یار خان تک اور کراچی سے لے کر گوادر تک پاکستان تحریک انصاف لینڈ سلائیڈ وکٹری حاصل کر رہی تھی۔ میں خود اس کا عینی شاہد ہوں، کیونکہ اسلام آباد کا حلقہ NA47 اس کی کوریج میرے ذمہ تھی، میرا ووٹ بھی یہاں تھا، میں نے ووٹ ڈال کر یہاں پر کوریج کی۔ اس کے بعد میں نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کیمپ خالی تھے، وہ لوگ نون لیگ کے کیمپ پہ تھے، وہاں سے وہ پرچی لیتے اور جا کر ووٹ اندر ڈالتے تھے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ کو۔ اور جب رزلٹ آنا شروع ہوئے تو یہاں پر ہمارے صحافیوں نے ظاہر اپنے گروپ بنائے ہوئے تھے، مختلف پولنگ اسٹیشن پر، سارے پولنگ اسٹیشن پر تو نہیں بندہ جا سکتا تھا، ڈیوٹیز لگی ہوئی تھی کہ فلاں پولنگ اسٹیشن پر فلاں رپورٹر ہوگا، فلاں پر فلاں رپورٹر ہوگا، اور وہ کولیکٹیو گروپ بنایا ہوا تھا، وہاں سے آ رہے تھے۔ حیران کن طور پر فارم 45 میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ لینڈ سلائیڈ وکٹری حاصل کر رہے تھے۔ میں پنڈی ڈویژن کی بات کر رہا ہوں۔ پھر میں نے الیکشن کمیشن پاکستان میں اس رات کو میں نے ایک قانونی دیکھی تھی، وہ یہ دیکھی تھی کہ یہ جو ابھی چیف الیکشن کمشنر بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر، یہ مغرب کے بعد گاڑی میں بیٹھ کر کہیں چلے گئے۔ میں نے پوچھا یار یہ کہاں گئے، تو مجھے بتایا گیا جی کہ ان کا جو IT کا سسٹم ہے، یہ I9 میں اس کا انہوں نے مین ہیڈ آفس بنایا ہوا ہے، وہاں گئے وزٹ کرنے کے لیے، اور رات کو 3 بجے یہ واپس آئے تھے صاحب، یہ کہیں بیٹھے ہوئے تھے ملاقات کرنے کے لیے، اور ایک دم سے فارم 45 جو ہے نا وہ رک گئے۔ جب یہ باہر نکلے آدھے گھنٹے کے بعد رزلٹ کا سلسلہ آنا رک گیا، اور پھر جو دھاندلی اور ریگنگ ہوئی وہ ایک اپنی مثال آپ ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں کہتے ہیں پاکستان کی تاریخ میں سب سے شفاف انتخابات 70 کی دہائی میں ہوئے تھے، وہ ایک جنرل نے کروائے تھے، جنرل یحییٰ خان نے۔ ارے یہ تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا، یہ تو جمہوریت تھی۔ کون سی جمہوریت بھائی، یہاں تو پیچھے سارا وہ کچھ اسٹیبلشمنٹ کر رہی تھی، اور اسٹیبلشمنٹ نے یہ سارا کچھ فرضی کروا کر، ٹیمپرنگ کروا کر، رزلٹ تبدیل کروا کر یہ سارا کچھ کیا، اور یہ الاسٹک کے فارم 47 کے الاسٹک شدہ شلواریں پہنا کر اس جعلی حکومت کو 25 کروڑ عوام کی گردنوں پر مسلط کیا گیا۔ یہ تباہ کن رپورٹ پتن کی سامنے آئی ہے۔ تو ناظرین میں آتا ہوں اپنی اس خبر کی طرف۔
इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट में तरमीम के खिलाफ ये जो लाई गई थी, स्पेडम हुकूमत ने लाया था जाते हुए, जब केयर टेकर सेटअप से पहले था, तो ये शाह से ज़्यादा शाह के वफादार है। ये बूट के तस्मों के साथ लटक कर ये असम्बली में पहुँचे हुए हैं और इन्हें पता है, ये जानते थे कि हम इंतखाबात नहीं जीत सकते, लोग इनसे नफरत करते हैं, ये मानने को तैयार नहीं हैं, ये ग्राउंड रियलिटी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं। ये कभी चौक चौराहों बाजारों में लाओ लश्कर के बगैर निकल कर देखे कि लोग इसे कितनी नफरत करते हैं। ये किसी जगह कर जाकर देखे तो लोग इन पर थूकते हैं, लेकिन ये मानने को तैयार नहीं है। इन्होंने शाह से ज़्यादा शाह के वफादार बनने के लिए एक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट लाया था, जिसे इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज किया था। आज उसकी समाअत हुई, उस पर एतराज़ात लग गए थे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा था, उनके वकील शुएब शाहीन ने कहा था कि इसको खुली अदालत में सुना जाए और एतराज़ात ख़त्म किए जाए। आज उसके खुली अदालत में सुना गया, उसके एतराज़ात कलादम करार दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रार ऑफिस को आईनी दरख्वास्त को बाज़ाब्ता नंबर अलाट करने की हदायत जारी की, इंस्ट्रक्शन दी कि इसके हदायत जारी की जाए, और अदालत ने अगली समाअत पर इसके काबिल समाअत होने पर दलाइल तलब कर लिए। जी, बताया जाए तरमीम के खिलाफ पहले हाई कोर्ट से रजू क्यों नहीं किया गया, ये अदालत का कहना था। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीम से लोगों के हकूक मुतासर हो रहे हैं। शुएब शाहीन ने अदालत को ये जवाब दिया। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 184(3) में कवानीन के खिलाफ दरख्वास्तें मर्जी से ही सुनती रही। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर का कहना था, जो केस दिल किया सुन लिया, जो ना दिल किया कह दिया, पहले हाई कोर्ट जाएं। बराह रास्त दरख्वास्तें सुनते रहे तो आर्टिकल 199 गैर मौसूर हो जाएगा, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा, जिस पर शुएब शाहीन जो इमरान खान साहब के वकील हैं, उन्होंने कहा कि यह फैसला रजिस्ट्रार नहीं अदालत कर सकती है। अदालत ने बहरहाल उसकी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए उसकी समाअत मुलतवी कर दी है। तो नाज़रीन, ये थी अभी तक की अपडेट जो मैंने आपके सामने रखी है, उस पर मैंने अपना एनालिसिस भी दिया है। मैं एक बात आपको जाते जाते बताऊं नाज़रीन, एक आप देख रहे होंगे कि पिछले 4-5 दिन से इस हुकूमत का, जितने भी इस हुकूमत के हमायत याफ्ता जो साफ़ी थे, नजम सेठी हो गए, कमरान शाहिद हो गए, बड़ी फ़ारूक हो गए, दूसरे तीसरे सारे, वो एकदम से इन पर तनकीद करना शुरू हो गए। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि इस तरह का जो जाली सिस्टम है वो ज़्यादा देर चल नहीं सकता, वो देर पार नहीं रह सकता। ये आफाकी असूल है, ये कुदरत का असूल है, और कुदरत अपने फैसलों के ख़िलाफ़ नहीं जाया करती। वो लोग, ये आफाकी असूल है कि वो लोग जो हमायत में भी बोलते थे, अल्लाह ताला उनकी भी गवाही इनके हिस्से में डलवा रहा है, इनके ख़िलाफ़ डलवा रहा है, कि जिस तरह ये बने हैं, जिस तरह ये आए हैं, ये सब के सामने किसी से ये पोशीदा नहीं है। हम तो अपना पहले रोज़ से, मैं नाज़रीन अपनी बात करता हूँ, मैं आइन और कानून के साथ खड़ा हूँ, मेरा किसी सियासी जमात से कोई तल्लक नहीं है। कल इमरान खान साहब जब इक़्तिदार में आएंगे ज़रूर, ये तो हो नहीं सकता। अगर वो भी आइन और कानून की खिलाफ वर्जी होंगे तो मैं डंके की चोट पर उन पर तनकीद करूँगा। जब वो हुकूमत में थे तो उस वक़्त भी मैं उन पर तनकीद किया करता था। ये शहजाद अकबर साहब इस चीज़ के गवाह हैं। कई दफ़ा उन्होंने मुझसे रब्ता भी किया, फवाद चौधरी साहब, लेकिन मैं उस वक़्त भी उन पर तनकीद करता था कि आइन और कानून से मग़ायर कोई चीज़ हो, उस पर हम तनकीद करेंगे। और आज भी हम अगर इस पर तनकीद कर रहे हैं, नून लीग पर, इस कठपुतली जो यहाँ पर जो बिठाए गए हैं इन पर, उसकी वजह यही है कि ये आइन और कानून से के साथ नहीं है, ये आइन और कानून की बालादस्ती नहीं चाहते, ये इस मुल्क के अंदर तस्मों की बालादस्ती चाहते हैं। इसलिए मैं इन पर तनकीद कर रहा हूँ। जमहूरियत में जमहूर की आवाज़ होती है, अवाम की आवाज़ होती है, अवाम की राय को फ़ौक़ियत दी जाती है, बूट के तस्मों को फ़ौक़ियत नहीं दी जाती। परले रोज़ ये जो साहब थे ख्वाजा आसिफ साहब, ये अपना रोना रो रहे थे, ये बता रहे थे जी कि मैं मलिक रियाज का जब नाम लेता हूँ तो पता नहीं वो टीवी चैनल्स को नहीं चलाते। तो ख्वाजा आसिफ साहब जो भीख में मांगी हुई नशिस्त पर तस्मों के साथ लटक कर असम्बली में पहुँचता है ना, भीख मंगू को उसकी औकात के मुताबिक रखा जाता है।
کہنے کو تو آپ وزیر دفاع ہیں، آپ جرنیلوں کے باز ہیں، اور آپ کی حالت یہ ہے کہ آپ رونا رو رہے ہیں، ماتم کر رہے ہیں. اب کیوں نہیں چلے جاتے استعفیٰ دے کر؟ چھوڑ دے یہ سارا کچھ. آپ مراد کو بھی جپھا مارے ہوئے ہیں اور باتیں بھی کر رہے ہیں. یہ قوم، پاکستانی قوم جو ہے نا، یہ اس کے ماتھے پر وہ لیبل نہیں لگا ہوا کہ یہ بیوقوف قوم ہے. وہ دن گزر گئے جب خلیل خاں فاختہ اڑایا کرتے تھے. تو ناظرین، اب تک کی یہی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، خوش رکھے، شاد و آباد رکھے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.